बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज जुम्मा 9 मई है। इस वक्त पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कशीदगी उरूज पर है। हम तो इस वक्त वॉर की सिचुएशन में है और इस वक्त पाकिस्तान हो, इंडिया हो, माइन्यूटेस्ट डिटेल्स, छोटी से छोटी बात जो है वो डिस्कस हो रही है। ख़बरें उसके ऊपर शाया हो रही हैं, लोग उस पर तबसरे कर रहे हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल पर किस सेक्टर पर क्या हो रहा है, पाकिस्तान की तरफ से आज क्या किया गया, इंडिया की तरफ से क्या किया गया। लेकिन इस वीडियो में हम बात करेंगे उस खबर के बारे में जो अब यूँ समझें कि हाईलाइट बन चुकी है और दुनिया में सबसे ज़्यादा डिस्कस होने वाली ख़बर बन चुकी है। पाकिस्तान में बहुत सारे लोग, आपने देखा होगा, सोशल मीडिया के ऊपर ये बात कर रहे हैं कि हमने फ़लाँ नहीं किया, हमने फ़लाँ नहीं किया। फ़लाँ फ़लाँ से हटकर जो हम कर चुके हैं उसने जितना बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट किया है, आप अंदाज़ा लगाइए कि इस वक्त बिलाशुबा ये कहा जा सकता है कि इंडिया का जो गुरूर है वो खाक में मिल गया है। जो तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ इस वीडियो में, BBC ने जो कुछ लिखा है, जो तफसीलात, तहलका खेज़ तफसीलात सामने लाया है BBC, और TRT जो इसके ऊपर लिख रहा है, उसने इंडिया का गुरूर उससे छीन लिया है और जो आसमान पर बैठा हुआ था इंडिया, उसको पटक कर ज़मीन पर मारा है। और आने वाले दिनों में आप मज़ीद इस हवाले से बहुत ही तहलका खेज़ चीज़ें होती देखेंगे। साथ में आपके सामने अपना तज्ज़िया भी रखूँगा, या मेरी अंडरस्टैंडिंग क्या है कि आने वाले दिनों में इंडिया को किन सवालात का सामना करना पड़ सकता है। एक जो ज़ाहिर है कि दावा पाकिस्तान की तरफ से किया गया था कि हमने 6 और 7 मई की दरमियानी रात 5 इंडियन तैयारे मार गिराए, और इस इंडियन तैयारों को मारने के लिए, इनको न्यूट्रलाइज़ करने के लिए, इनको शूट डाउन करने के लिए बियॉन्ड विजुअल रेंज कॉम्बैट हुआ। और उसमें पाकिस्तान ने चीनी जो हथियार हैं वो इस्तेमाल किए, और जो तैयारे थे J-10C उनका इस्तेमाल हुआ, PL-15 मिसाइल्स का इस्तेमाल हुआ। अब पाकिस्तान, ज़ाहिर है कि एक बात मैं अपने अमूमन वीडियोज़ में गुज़श्ता चंद दिनों में कहता रहा हूँ कि द फर्स्ट कैजुअल्टी ऑफ वॉर इज़ ट्रूथ, कि ये एक फेमस सेइंग है कि जंग में जो सबसे पहले जिस चीज़ की मौत वाक़ई होती है वो सच्चाई है। और हमारे सामने अब वर्शंस मौजूद हैं, एक इंडिया का वर्शन है, एक पाकिस्तान का वर्शन है। इंडिया अपना कोई लॉस नहीं मान रहा, पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान भी अपना कोई लॉस नहीं मान रहा। हमने जो सिविलियन लॉसेस हैं उनको एक्सेप्ट किया है, कुछ दीगर चीज़ें हमने तो फिर भी एक्सेप्ट की हैं, लेकिन इंडिया की तरफ से, और फिर इंडिया के हम जो नुकसानात बता रहे हैं, फिर इंडिया जो हमारे नुकसानात बता रहे हैं, लेकिन फिर जो इंटरनेशनल मीडिया है, जो इंडिपेंडेंट एनालिस्ट हैं, वो इस सारे मामले की मंजरकशी क्या कर रहे हैं, क्यों ये रफ़ाल की स्टोरी जो है वो इस वक्त दुनिया की सबसे ज़्यादा डिस्कस होने वाली स्टोरी बन चुकी है। और इस पर BBC का, पहले तो मैं आपको बता देता हूँ BBC ने क्या लिखा है, फिर TRT के जो ख़बर है उसके ऊपर नज़र दौड़ाएंगे। जिस किस्म की तफसीलात BBC वेरीफाई ने सामने रखी हैं वो बड़ी ही इंटरेस्टिंग है। वाक़या तो आपके इल्म में है, लेकिन जो मंजरकशी BBC ने की है वो बड़ी दिलचस्प मंजरकशी है। इनकी जो ख़बर है उसकी हेडलाइन ये है कि पाकिस्तानी फ़ौज का रफ़ाल समेत 5 इंडियन जंगी तैयारे गिराने का दावा, BBC वेरीफाई का तज्ज़िया, और भटिंडा के यूट्यूबर की कहानी। खबर शुरू होती है जी, पाकिस्तानी फ़ौज ने दावा किया है कि मंगल की रात को अफ़वाज पाकिस्तान ने इंडिया के 5 तैयारे मार गिराए हैं। याद रहे कि 6 मई की रात इंडिया की फ़ौज के मुताबिक पाकिस्तान और पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में 9 मुकामात को निशाना बनाया गया था। इंडियन फ़ौज का दावा है कि ये मुबैना अक्सरियत पसंद तंजीमों के मराकज़ थे, ताहम पाकिस्तानी फ़ौज के तर्जुमान ने इसकी तरदीद की है। दूसरी जानिब पाकिस्तान की जानिब से इंडियन लड़ाका तैयारों को मार गिराए जाने के दावे पर इंडिया या इंडियन फ़िज़ाइया की जानिब से कोई रद्द अमल सामने नहीं आया। जुमेरात के दिन इंडिया के सेक्रेटरी खारजा विक्रम मिस्री से जब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पाकिस्तान के दावे के बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि इस बारे में मुनासिब वक्त पर जवाब दिया जाएगा। इस हमले के बाद पाकिस्तान की जानिब से इंडियन फ़िज़ाइया के तैयारे गिराने की खबरें सामने आने लगी थीं और सोशल मीडिया पर रात गए ही मुख्तलिफ दावे सामने आने लगे। ऐसे में सरहद के दोनों जानिब से इन दावों पर सवालात भी उठे और जवाबी दावे भी सामने आए। ताहम बुध के दिन इंडिया के हमले के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने बाज़ाब्ता तौर पर इंडियन फ़िज़ाइया के 5 तैयारे गिराने का दावा किया। फिर आगे ये कहते हैं कि BBC वेरीफाई का तज्ज़िया। BBC वेरीफाई ने 3 ऐसी वीडियोज़ की तस्दीक की है जिनके बारे में दावा किया गया था कि उनमें नज़र आने वाला मलबा एक फ़्रांसीसी साख्ता रफ़ाल तैयारे का है
جو इंडिया की फ़िज़ाइया के ज़ेर इस्तेमाल है। उनमें से एक वीडियो की जियो लोकेशन से BBC वेरीफाई को इल्म हुआ है कि ये इंडियन रियासत पंजाब में भटिंडा के मकाम की है। इस वीडियो में यूनिफॉर्म में मलबूस अहलकार लड़ाका तैयारे का मलबा इकट्ठा करते हुए देखा जा सकता है। BBC वेरीफाई ने रात के वक्त बनाई जाने वाली दो मज़ीद वीडियोज़ को भी चेक किया और ये भी उसी मकाम पर बनी हैं। इनमें से एक में खेतों में मौजूद मलबा देखा जा सकता है, जबकि एक वीडियो में देखा जा सकता है कि एक उड़ने वाली चीज़ को पहले ही आसमान में आग लगती है और फिर वो एक खुले खेत में गिरती है। जस्टिन क्रम्प बरतानवी फ़ौज के साबिक अफसर हैं जो अब रिस्क इंटेलिजेंस नामी एक कंपनी है वो चलाते हैं। रिस्क इंटेलिजेंस कंपनी सबिलाइन चलाते हैं। उन्होंने BBC वेरीफाई से बात करते हुए कहा कि वीडियो में नज़र आने वाला ये मलबा फ्रांसीसी मिसाइल का लगता है जो मिराज 2000 और रफाल लड़ाका तैयारों दोनों में ही इस्तेमाल होता है। सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली एक और तस्वीर में एक लड़ाका तैयारे की टेल फिन जिस पर BS-001 और रफाल लिखा हुआ है देखी जा सकती हैं। BBC वेरीफाई ने इस तस्वीर को जांचने के लिए गूगल रिवर्स इमेज का इस्तेमाल किया तो मालूम हुआ कि इस तस्वीर का इससे पहले कोई और वर्जन मौजूद नहीं है। फिर ये बताते हैं भटिंडा के यूट्यूबर की कहानी। वाज़ेह रहे कि बुध की सुबह इंडिया की रियासत पंजाब में भटिंडा ज़िला के एक गांव में मलबा मिलने की इतलात सामने आने के बाद BBC पंजाबी के नामा निगार राजेश कुमार जब जाए हादसा पर पहुंचे तो इंतज़ामिया ने मीडिया को तकरीबन 1 किलोमीटर के फासले पर रोक दिया। एक यूट्यूबर जिनकी शनाख्त सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर जाहिर नहीं की जा रही ने पुलिस को इस मलबे के बारे में मुतला किया था और उन्होंने BBC पंजाबी को बताया कि अगरचे उन्होंने वीडियो बनाई थी लेकिन इंतज़ामिया की तरफ से एडवाइजरी जारी करने के बाद उन्होंने उसे शाया करने से गुरेज किया। उनके मुताबिक रफाल जैसा मलबा भटिंडा के गांव अकलियान कला में था और उसके कुछ हिस्से फरीदकोट ज़िला के गांव के खेतों में भी मौजूद थे। BBC पंजाबी से बात करते हुए उन्होंने बताया कि गांव के एक रिहायशी का फ़ोन आया था जिसका घर मलबे की जद में आ गया, जिसके बाद उन्होंने खुद जाकर मलबा देखा। हमने उनके घर के सहन में मलबा अपनी आंखों से देखा। कुछ फुटेज मौजूद है लेकिन हमने उसे कहीं जारी नहीं किया। BBC आज़ादाना तौर पर इन दावों की तस्दीक नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि मलबा देखते ही मैंने और मेरे एक साथी ने पुलिस के आला अफसर से रब्ता किया और कुछ ही देर में पुलिस इंतज़ामिया वहाँ पहुँच गई, इलाके को सील कर दिया गया। उनके मुताबिक मीडिया को 1 किलोमीटर दूर रहने को कहा गया और फरीदकोट की ज़िलाई इंतज़ामिया की जानिब से मीडिया कवरेज के हवाले से एडवाइजरी जारी की गई। इंतज़ामिया ने व्हाट्सएप मैसेजेस के ज़रिए हिदायत जारी की कि ज़िलाई इंतज़ामिया या पुलिस इंतज़ामिया की इजाज़त के बगैर कोई वीडियो या तस्वीर ना छापी जाए और ना ही सोशल मीडिया पर पोस्ट की जाए। फिर ये आते हैं पाकिस्तानी फ़ौज का दावा, रफ़ाल समेत 5 तैयारे। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान दावा किया कि इंडियन फ़िज़ाइया के 5 गिराए जाने वाले तैयारों में से 3 रफ़ाल तैयारे थे, जबकि एक MiG-29 लड़ाका तैयारा और एक Su-30 तैयारा Su-30 तैयारा शामिल है। उन्होंने दावा किया कि एक लड़ाका हिरॉन ड्रोन भी मार गिराया गया है। तर्जुमान पाक फ़ौज के मुताबिक ये तैयारे अमूमी तौर पर इंडियन पंजाब में भटिंडा, इंडिया के ज़ेर इंतज़ाम जम्मू में 2 तैयारे अवंतीपुर के इलाके में, एक अखनौर और एक श्रीनगर में मार गिराया गया। उनमें लड़ाका ड्रोन भी शामिल है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने दावा किया कि इंडियन लड़ाका तैयारों को पाकिस्तानी फ़िज़ाइया ने निशाना बनाया। उनका कहना था कि इन तैयारों को उस वक्त गिराया गया जब उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया। जब उन्होंने अपने हथियार रिलीज़ किए उसके बाद ही उनको इंगेज किया गया और उन पर फायर किया गया। पाकिस्तान फ़ौज के तर्जुमान ने यह भी दावा किया कि अफवाज पाकिस्तान इंडिया के 10 से ज़ायद तैयारों को मार गिरा सकती थी, लेकिन हमने एहतियात का मुजाहिरा किया। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने दावा किया कि इस दौरान किसी भी वक्त में इंडिया के तैयारों को पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद में दाखिल होने की इजाज़त नहीं दी गई। दूसरी जानिब उनके मुताबिक पाकिस्तानी तैयारे भी किसी वक्त इंडिया की फ़िज़ाई हदूद में दाखिल नहीं हुए। साथ ही DGISPR ने दावा किया कि पाकिस्तान फ़िज़ाइया के तमाम तैयारे मुकम्मल तौर पर महफूज रहे। वाज़ेह रहे कि इस दावे पर इंडिया की फ़ौज या फ़िज़ाइया की जानिब से अब तक कोई रद्द अमल नहीं दिया गया और ना ही इंडियन अफवाज के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर इस बारे में कोई मालूमात फ़राहम की गई हैं। इंडियन फ़ौज की जानिब से हमले के बारे में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भी इस बारे में कोई बात नहीं की गई।
جبکہ انڈیا کی جانب سے اہداف کو نشانہ بنانے کی تفصیلات فراہم کی گئیں۔ بی بی سی نے پلوامہ میں کیا دیکھا؟ اگرچہ انڈین حکومت کی جانب سے اب تک کسی قسم کی تصدیق یا تردید سامنے نہیں آئی ہے، بی بی سی نامہ نگار نے انڈیا کے زیر انتظام کشمیر کے علاقے پلوامہ کے قصبے پامپور میں گرنے والے ایک طیارے کے ملبے کو بلڈوزر کی مدد سے منتقل ہوتے ہوئے دیکھا۔ بی بی سی کے نامہ نگار ریاض مسرور کے مطابق مقامی افراد نے بتایا کہ انہوں نے جیٹ بمباروں کی زوردار آوازوں کے بیچ ایک بڑے دھماکے کی آواز سنی۔ ریاض مسرور کے مطابق قصبے کے مختلف حصوں میں گرنے والے ایک جہاز کے ٹکڑوں کو جمع کیا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ملبے کے معائنے کے لیے انڈین ایئر فورس کی ایک ٹیم بھی جائے وقوع پر موجود ہے، تاہم حکام کی جانب سے تاحال تصدیق نہیں کی گئی کہ یہ کون سا طیارہ تھا یا کس ملک کا تھا۔ بی بی سی کے نمائندے کے مطابق جس مقام پر طیارہ گرا اس جگہ کو رکاوٹیں کھڑی کر کے بند کر دیا گیا اور کسی بھی شخص کو اس مقام تک جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ بی بی سی کے نامہ نگار کا کہنا ہے کہ اس کے علاوہ جموں کے ضلع رامبن میں بھی منگل کی شب ایک طیارہ تباہ ہوا ہے۔ ضلع رامبن کے علاقے پنتھیال کے سرپنچ ظہور احمد نے بی بی سی کو بتایا کہ ان کے گاؤں میں بدھ کی شب جیٹ طیاروں کی آواز کے ساتھ ہی ایک زوردار دھماکہ ہوا، جس کے بعد وہ خود پولیس کے ہمراہ جائے واردات پر پہنچے۔ نامہ نگار کے مطابق اس کے علاوہ انڈیا کی ریاست پنجاب کے ضلع بھٹنڈا میں بھی طیارہ گرنے کی اطلاعات ہیں، تاہم سرکاری طور پر اس کی تصدیق نہیں ہوئی۔ انڈین ذرائع ابلاغ کے مطابق یہ طیارہ اکلیان کلاں نامی گاؤں کے قریب گر کر تباہ ہوا اور اس واقعے میں کم از کم ایک شخص ہلاک اور 9 زخمی ہوئے۔ پھر یہ کہتے ہیں متضاد خبریں۔ ان طیاروں کی تباہی کے بارے میں بھی انڈین فضائیہ نے تاحال کوئی بیان جاری نہیں کیا ہے۔ انڈیا کے اخبار دی ہندو کی جانب سے انڈین حکام کا حوالہ دیتے ہوئے خبر دی گئی کہ انڈیا کے زیر انتظام کشمیر میں 3 طیارے گر کر تباہ ہوئے ہیں، تاہم بعد میں دی ہندو کی جانب سے سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے یہ خبر ہٹاتے ہوئے لکھا گیا کہ ہم نے آپریشن سندور میں انڈین طیاروں کی شمولیت کے بارے میں پوسٹ ہٹا دی ہے کیونکہ اس کی سرکاری طور پر تصدیق نہیں ہو سکی۔ بین الاقوامی خبر رسائی ادارے رائٹرز کی جانب سے بھی خبر دی گئی کہ اچھا میں یہ ساتھ میں بتا دوں کہ بی بی سی پہ جو مقبول ترین خبریں ہیں اب اس میں یہ نمبر 1 پر ہے، یہ خبر میں آپ کے سامنے اس وقت ریڈ آؤٹ کر رہا ہوں۔ بین الاقوامی خبر رسائی ادارے رائٹرز کی جانب سے بھی خبر دی گئی کہ انڈیا کے زیر انتظام کشمیر سے 4 سرکاری حکام نے بتایا کہ 3 طیارے الگ علاقوں میں گرے ہیں۔ اس خبر پر میں یہ بھی دعویٰ کیا گیا کہ نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر حکام نے بتایا کہ ان طیاروں کے پائلٹس کو ہسپتال پہنچا دیا گیا ہے۔ دوسری جانب سوشل میڈیا پر متعدد ویڈیوز بھی زیر گردش کرتی رہیں جن میں طیاروں کا ملبہ دیکھا جا سکتا ہے، تاہم بی بی سی ان ویڈیوز کی تصدیق نہیں کر سکتا۔ اور اس کے بعد والا جو پورشن ہے اس میں جو بی بی سی نے لکھا ہے اس کے مطابق تو کہ کس طریقے سے انڈیا جو ہے وہ ماضی میں جو دشمن کے خلاف اپنا جہاز گروا دے اس کو ویر چکرا دیتا ہے، اپنا ایک بہت ہی پریسٹیجیس گیلنٹری کا، بہادری کا ایوارڈ۔ تو یہ ہسپتال میں جائیں اور ہسپتال میں جا کر ویر چکرا بانٹنا شروع کر دیں، کیونکہ پائلٹس کو بی بی سی کے مطابق ہاسپٹلز میں منتقل کیا گیا ہے۔ پاکستانی اور انڈین فضائیہ کے ماضی میں متضاد دعوے۔ اس پورشن میں بی بی سی کہتا ہے کہ حالیہ دعووں سے ایک بار پھر پلوامہ حملے کے بعد پاکستان اور انڈیا کی کشیدگی اور بالا کوٹ حملے کے رد عمل میں پاکستان کی جانب سے انڈین فضائیہ کے طیارے مار گرانے کے دعوے کی یاد تازہ ہو گئی ہے۔ پھر یہ اس کی تفصیلات سامنے رکھتے ہیں کہ F-16 مار دیا تھا، یہ ہو گیا تھا، پاکستان نے دعوے کو مسترد کیا، پھر امریکہ نے بھی مسترد کر دیا کہ کوئی نہیں، ایسا کچھ کام نہیں ہوا۔ پھر پاکستان کا اب تک یہ دعویٰ ہے کہ 2019 میں انڈین فضائیہ کے 2 طیارے گرائے تھے، جبکہ دوسری جانب انڈین صدر رام ناتھ کووند نے انڈین فضائیہ کے پائلٹ ابھینندن ورتھمان کو فروری 2019 میں پاکستانی فضائیہ کے F-16 طیارے کو مار گرانے پر ملک کے تیسرے سب سے بڑے فوجی اعزاز ویر چکرا سے نوازا تھا۔ یہ ہے وہ خبر جو بی بی سی نے شائع کی ہے۔ آئی ایم شیور کہ آپ کی نظر سے گزر رہی ہوں گی انڈیپینڈنٹ کیا لکھ رہا ہے، گارڈین کیا لکھ رہا ہے، CNN نے کیا رپورٹ کیا ہے، اس کے علاوہ اسکائی نیوز کیا رپورٹ کر رہا ہے، دنیا بھر کے ادارے اب اس پر بات کر رہے ہیں۔ TRT کے تبصرے اور خبر پر آنے سے پہلے اس کے امپیکٹ کا آپ اندازہ لگائیے کہ جو ایویشن انڈسٹری ہے اس میں بڑی باریک بینی سے ان چیزوں کو سٹڈی کیا جاتا ہے۔ کوئی کریش ہو جائے خدا نخواستہ، چاہے وہ سویلین ایئر لائنر ہو یا کوئی فائٹر جیٹ ہو، وہ بنانے والی کمپنی اس کی سٹڈی کرنا چاہتی ہے، وہ یہ سمجھنا چاہتی ہے کہ ان کی مشین میں فالٹ تھا یا اس کی انویسٹیگیشن سے پتہ چلے کہ پائلٹ کا فالٹ تھا، اور اس کے مطابق
پائلٹس کی ٹریننگ کے ماڈیولز کو اپگریڈ کیا جائے یا پھر اپنی جو مشین ہے یعنی کہ ان دس کیس جو فائٹر جیٹ ہے یا پھر کوئی ایئر لائنر ہے, کوئی طیارہ ہے, کوئی جہاز ہے, اس کو امپروو کیا جائے, اس کو ان حالات کے مطابق ڈھالا جائے. اور اس وقت پوری دنیا میں جو دفاعی ماہرین ہیں وہ سر پکڑ کر بیٹھے ہیں کہ ایک ایسا جہاز, ایک ایسا سوفسٹیکیٹڈ برڈ جو ابھی تک اپنی ہسٹری میں کامبیٹ جب سے وہ ان سروس آیا ہے 2001 آنورڈز, دسالٹ ایویشن کا ایک بھی طیارہ جنگی حالات میں ناک ڈاؤن نہیں کیا گیا. not a single kill by anyone anywhere around the world. اور یہاں پر انڈیا کے ہاتھ یہ آتا ہے تو یا تو انڈیا کے, اب اس میں 3 پروبیبلٹیز ہیں. ایک, انڈیا کے پائلٹ نہایت نکمے نکلے. دوسرا, پاکستان کے پائلٹس یا پاکستان کے جو اس کو شوٹ ڈاؤن کرنے والے ہیں they were some next level. اور تیسری پروبیبلٹی یہ ہے کہ آپ رفال 4.5 جنریشن ملینز آف ڈالرز بلینز آف ڈالرز کی بات کرتے ہیں, اور کہانی یہاں پر یہ نکلی ہے کہ چائنا کا جو اب تک اس طریقے سے ہائیلی ریٹڈ طیارہ نہیں لیکن اب شاید وہ نظروں میں آ گیا, J-10C اور PL-15 میزائل. یہ کون سا لیتھل کمبینیشن بنا ہے کہ جس نے ناک ڈاؤن کر دیا اتنا اسٹیٹ آف دی آرٹ جہاز. اس کے اوپر TRT کیا لکھ رہا ہے, TRT, اور آپ یہ دیکھیے کہ یہ وہ جہاز ہے جس کو ویڈیو سرکولیٹ کر رہی ہیں, اس کے اوپر ناریل رکھا جا رہا ہے, اس کے جو ویلز ہیں ان کے نیچے نیمبو رکھ کے پھوڑے جا رہے ہیں. پوری رسوم کے ساتھ راجناتھ سنگھ اس جہاز کا استقبال کر رہے ہیں ان سروس آنے پر. نریندر مودی اس کے ساتھ تصویریں اتروا رہے ہیں. اور ابھی 22 اپریل کے بعد انڈین نیوی نے ایک نئی ڈیل کی ہے بلینز آف ڈالرز کی, نئے رفال طیارے خریدنے کے لیے. اپنے جو ان کے 2 ایئر کرافٹ کیریئرز ہیں ان کے لیے نئے 26 طیارے خریدنے کی ڈیل جو ہے وہ انڈیا کی طرف سے کی گئی. اور یہاں پر اب پوری دنیا بیٹھی ہے سر پکڑ کے کہ یہ طیارہ خراب تھا, پائلٹ خراب تھا, انڈیا کو سمجھ نہیں آئی, پاکستان کو بہت زیادہ سمجھ آ گئی, یا چین نے کچھ ایسی چیز بنا دی جو آج تک ہمیں نہیں پتہ چلی. تو اب انڈیا کو بہت سارے سوالات کے جواب دینے, اور کن سوالوں کے دینے اس پر ہم انشاءاللہ بعد میں بات کریں گے. لیکن TRT جو ہے, TRT گلوبل اور TRT ورلڈ, وہ اس وقت کیا لکھ رہا ہے کہ what Rafale's downing by Pakistan Air Force means for India. کہ اس میں پھر آگے یہ کچھ میں صرف کیونکہ ظاہر ساری تفصیلات آپ کے علم میں ہے, کچھ چیزیں جو ہیں وہ میں اس میں سے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. سٹارٹ ہوتی ہے, پاکستان claims it downed 5 enemy warplanes in Indian airspace on May 7th immediately after its arch rival conducted cross-border strikes on 9 sites killing at least 31 civilian Pakistanis. The reported downing of India's 5 fighter jets, including the top-of-the-line French aircraft Rafale, has raised questions about the technological balance between the two air forces locked in an increasingly bitter dispute. پھر آگے یہ کہتے ہیں کہ if confirmed independently, the jet downings may affect the ongoing de-escalation of the military crisis, military experts say. ٹاپ فرینچ آفیشل, پھر یہ اس کی تفصیل بتاتے ہیں کہ جو ٹاپ فرینچ آفیشل ہیں اس نے کیا کس طریقے سے تصدیق کی. اور پھر آگے یہ کہتے ہیں کہ if Rafale fighter jets were indeed downed, that could be a significant step towards escalation. The Rafale, a 4.5 generation multi-role fighter acquired by India in 2022, represents the pinnacle of the Indian Air Force aerial arsenal. کہ ان کے لیے جو جس طریقے سے سب سے زیادہ غرور جس چیز کے اوپر تھا, سب سے زیادہ تکبر جس کے اوپر تھا کہ رفال آ گئے ہیں, اب رفال یہ کر دیں گے, اب رفال وہ کر دیں گے, اور رفال کے بعد ہم نے شاید اپنی فضاؤں کو ناقابل تسخیر بنا دیا ہے, یا اب ہم پاکستانی ایئر فورس کا ایسا پھینٹا لگائیں گے اور ویسا پھینٹا لگائیں گے. یہ آپ تبصرے سنتے ہیں. پھر آگے جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ any confirmed downings would not only dent New Delhi's military prestige, but also signal its miscalculation in assessing Pakistan's upgraded aerial strength, particularly its Chinese-supplied J-10C jets. کہ اگر یہ وہ کہتے ہیں کہ ابھی ظاہر ہے کہ یہ مفروضے پر بات کر رہے ہیں, یہ کہہ رہے ہیں کہ 100% کنفرمیشن آ جاتی ہے, انڈیا خود تسلیم کر دیتا ہے, پھر وہ ملبہ سامنے رکھ دیتا ہے, تو اس صورت میں نہ صرف یہ کہ جو بھارتی فوج ہے, بھارتیہ سینا, اس کے مان مریادہ جو ہے وہ دھڑام سے گر جائے گی.
غرور جو ہے اس کا وہ خاک میں مل جائے گا، بٹ اس سے یہ ثابت ہوگا کہ اس نے مس کیلکولیٹ کیا ہے پاکستان کی جو اسٹرینتھ ہے، پاکستان کی جو فضائی قابلیت ہے، فضاؤں میں پاکستان کی قابلیت ہے، خاص طور پر جو چائنا کا J-10C طیارہ ہے. It would be a deep embarrassment for the IAF considering that Rafale is the most sophisticated fighter in their inventory. انڈیا کے پاس جو سب سے اچھا طیارہ ہے وہ تو رفال ہے. تو کتنی شرمناک بات ہے جو اگر یہ طیارہ بھی انڈیا نے گروا دیا ہے. تو یہ آپ اندازہ لگائیے کہ ابھی ہم تو ظاہر ہے کہ دیگر جو ڈیٹیلز ہیں ان کو کور کر رہے ہیں، لیکن اس وقت پوری دنیا کی نظریں لگی ہوئی ہیں ہوا تو ہوا کیسے. انڈیا جو ہے اس کو بہت سارے سوالات آنے والے دنوں میں ان کا سامنا کرنا پڑے گا. کچھ سوالات کا سلسلہ شروع ہو گیا، اس کی تفصیل میں آپ کے سامنے رکھوں گا، اور وہ سوالات اتنے دلچسپ ہیں اور اتنے یعنی کہ اس کے فار ریچنگ کانسیکوینسز ہوں گے جس کے بارے میں اب بہت سارے جو پنڈتس ہیں، جو دعویٰ کرنے والے ہیں، جو پروڈکٹ کرنے والے ہیں اس ڈومین میں، انہوں نے اب سے جو بات کرنا شروع کر دی ہے. تو یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ تو شاید ایسکلیشن 2 دن 4 دن 6 دن 8 دن اس میں نیچے آ جائے، کمی آ جائے، بڑھ بھی سکتی ہے، دونوں امکانات موجود ہیں. لیکن کچھ سوالات ہیں جنہوں نے اب انڈیا کا پیچھا نہیں چھوڑنا، اور رفال کی ڈاؤننگ ان سوالات میں سے ایک ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.